यो आकाशवाणी को श्रीनगर स्टेशन है। रियाज अहमद बिजाड़ते खबर सुनो। पहला इस वक्त तक की खास खबर पर एक नजर। वजीर आजम नरेंद्र मोदी की मॉरिशस में अपना हम मनसब नाल वफदी सतह की गलबात, कई शोबा में शराकतदारी बधाउण वास्ते 8 मुआहिदा पर दस्तखत। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने मुल्क न तरक्की याफ्ता बनाउण वास्ते पिछड़िया तबका का मेयार हयात में बेहतरी आणण पर दितो जोर। असेंबली का जारी इजलास में अरकान ने अवामी नोयत का कई मामलात न कियो उजागर। तय गुलमर्ग में 4 रोजा खेलो इंडिया सरमाई खेड मुकाबला मुक गया। हुण खबरां की तफसील। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने दौरे मॉरिशस के दूजे दिन आज अपना हम मनसब नवीन चंद्राराम गुलाम नाल वफदी सतह की गलबात की, जिसमें कई शोबा में 8 मुफाहमतनामा और मुआहिदा पर दस्तखत किया गया। एक सांझी प्रेस कॉन्फ्रेंस का खिताब करता नरेंद्र मोदी ने ग्लोबल साउथ इंडियन ओशन और अफ्रीकाई बरे सगीर और भारत की इलाकाई हिकमत अमली में मॉरिशस का रोल की ना उजागर कियो। भारत और मॉरिशस का संबंध केवल हिंद महासागर से ही नहीं बल्कि हमारी साझी सांस्कृतिक परंपराओं और मूल्यों से भी जुड़ा है। हम आर्थिक और सामाजिक प्रगति की राह पर एक दूसरे के साथी हैं। प्राकृतिक आपदा हो या कोविड विपदा, हमने हमेशा एक दूसरे का साथ दिया है। रक्षा हो या शिक्षा, स्वास्थ्य हो या स्पेस, हम हर क्षेत्र में कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे हैं। साइंस व टेक्नोलॉजी का मरकजी वजीर डॉक्टर जतेंद्र सिंह ने कहा है कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी की सरबराही में पिछला 10 साल के दौरान पेंशन महकमा न खासी अहमियत है। उन्होंने कहा कि हुण रिटायर होया शहरियों का तजुर्बात और दानिशवराना सलाहियत कम आनी जा रही है ताकि वे भी कौम की तमीर में अपना रोल अदा कर सकें। नई दिल्ली में सुकूवा की 34वीं मीटिंग के बाद जरा अबलाग का नुमाइंदा नाल गल करता उन्होंने कहा, हमने बहुत सारे ऐसे नियम लिए और बहुत सारे पुराने नियम ऐसे समाप्त कर दिए जिनके परिणाम स्वरूप इन सेवानिवृत्त एल्डर सिटीजन्स की जिंदगी में ईज ऑफ लिविंग भी आए, ताकि वो अपनी ऊर्जा, अपनी क्षमताएं किसी और कार्य में लगा सके। और साथ ही साथ ऐसे नियम जो वक्त के साथ साथ अपना औचित्य खो बैठे थे, उन्हें समाप्त करने का भी कार्य किया गया। उदाहरण के तौर पर पेंशन का फॉर्म सरल कर दिया गया, पीपीओ अब ऑनलाइन आ जाता है और हर बरस जो एक लाइफ सर्टिफिकेट देना पड़ता था वो एक सक्सेस स्टोरी के तौर पर दूसरे देश भी उसका अनुसरण करने लगे, उसे हमने डिजिटलाइज कर दिया। सदर जमहूरिया ने मुल्क की शमूलियाती तरक्की यकीनी बनाउण में समाज का पिछड़िया तबका का मेयार जिंदगी में बेहतरी आणण पर जोर दितो है। चंडीगढ़ में पंजाब यूनिवर्सिटी का 72वां कन्वोकेशन ना खिताब करता सदर जमहूरिया ने कहा कि यह यूनिवर्सिटी इख्तराइयत, तहकीक और नई तालीमी पॉलिसी के एन मुताबिक आलमी शराकतदारी है। उन्होंने यूनिवर्सिटी ते फारग होया तलबा वास्ते नेक ख्वाहिशात दसी हैं। नायब वजीर आला सुरेंद्र चौधरी ने ऐवान में वजीर आला के बदले इंजीनियर खुर्शीद का सवाल को जवाब देता कहा कि पिछला 2 साल के दौरान गुलाबगढ़ हल्का में बारिश या सैलाब की वजह नाल कबायली तबका की किसी भी जायदाद न नुकसान नहीं होया। उन्होंने अली मोहम्मद डार का सवाल को जवाब देता कहा कि हुकूमत नट्टीपुरा यूसमर्ग सड़क की चिरार शरीफ के रस्ते 4 लेनिंग की हदबंदी मुतलका एसडीएम दफ्तर ते करावेगी। नायब वजीर आला ने ऐवान में अर्जुन सिंह राजू, सतीश कुमार शर्मा, बलवंत सिंह मनकोटिया, राजीव जसरोटिया, पवन गुप्ता और ठाकर रणधीर सिंह का सवालात और ज़िमरात को जवाब दितो। ग्रामीण तरक्की का वजीर जावेद अहमद डार ने आज ऐवान में चंद्र प्रकाश गंगा का सवाल को जवाब देता कहा कि सांबा जिला का सालमीरी ग्राम मिनी स्टेडियम तक राहदारी पीडब्ल्यूडी महकमो तमीर करावेगो। वजीर मौसूफ ने दलीप सिंह परिहार का सवाल को जवाब देता कहा कि नेशनल हाईवेज लॉजिस्टिक मैनेजमेंट लिमिटेड ने बदरवा सिवजदर प्रोजेक्ट वास्ते डीपीआर तैयार करने वास्ते टेंडर नोटिस जारी की है। उन्होंने ऐवान में शेख खुर्शीद अहमद और भरत भूषण का सवाल को जवाब देते सेहत व तिब्बी तालीम की वजीर सकीना हेतु ने निज़ामुद्दीन भट्ट का सवाल को जवाब देता कहा कि हुकूमत कूड़ा न बेहतर तरीका पर कट्ठो करन और साइंसी तरीका पर ठिकाने लाउण वास्ते इकदाम कर रही है। जल शक्ति का वजीर जावेद अहमद राना ने देवेंद्र कुमार मानियाल का सवाल को जवाब देता कहा कि चनाब और रावी दरिया में आलूदगी काट करन और माहौलियाती तवाज़ुन बरकरार रखने वास्ते कई इकदाम किए जा रहे हैं। ये खबर तम आकाशवाणी श्रीनगर से सुन रहे हैं। खबर तम आकाशवाणी की मोबाइल एप्लीकेशन न्यूज़ ऑन AIR और DTH पर भी सुन सकें।
آج رمضان المبارک کو عشرہ مغفرت شروع ہویا. رمضان المبارک ہمڑا تقوی، پرہیزگاری اور پاکیزگی حاصل کرن کے نال نال اللہ کی خوشنودی حاصل کرن کو بہترین موقع دیا ہے. عشرہ مغفرت کی اہمیت کا تعلق تھے جد ہمڑے مسجد شریف زیارت مخدوم صاحب کا امام و خطیب مولانا محمد شفیع قریشی نہ گل کی تے انہوں نے کیوں ماہ رمضان رحمت و مغفرت کا مہینہ ہے اور درمیان کے 10 دن مغفرت لے کے آتے ہیں. بے شمار لوگوں کو عشر مغفرت میں مغفرت کا درجہ حاصل ہوتا ہے اور ہر دن اس بات کی منادی ہوتی ہے، اے نیکی ڈھونڈنے والے انسان آگے آ جاؤ، کیونکہ یہ نیکیوں کا موسم بہار ہے، اور اے برائیاں کرنے والے انسان پیچھے ہٹ جاؤ. حدیث نبوی ہے، فرمایا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو بھی صیام میں روزے کا اہتمام ایمان و عقیدت سے کرے اللہ تعالی اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے، اور جو اس متبرک مہینے میں شب بیداری کرتا ہے ایمان اور احتساب کے ساتھ تو اس کے تمام گناہوں کو معاف کیا جاتا ہے. نشہ مکت بھارت ابھیان کے تحت سماج نہ نشہ جئی لعنت تے چھٹکارو دون واسطے پورا ملک میں کوشش جاری ہے. وزیر اعظم نریندر مودی کو پیغام. ڈرگز لے کر آپ نہ کیول خود کی جان جوخم میں ڈال رہے ہیں بلکہ اپنے پریوار و اپنے دوستوں کو بھی دکھی کر رہے ہیں، انہیں پریشانی میں ڈال رہے ہیں، ان کا جینا مشکل کر رہے ہیں. سے نو ٹو ڈرگز. جموں کشمیر میں بھی نوجوانوں نے اس عادت تے دور رکھن واسطے کئی اقدامات کیے جا رہے ہیں. اس وارہ جد ہم نے جموں یونیورسٹی میں شعبہ سوشالوجی پروفیسر ویشو رکشا نال گل کی تے انہوں نے کیوں ایک ڈیفیکلٹ بات یہ ہے کہ اسکولی بچے جو ہیں ڈرگز میں انوالو ہو رہے ہیں، اور جب ایک بار اس میں بچے پھنس جاتے ہیں تو وہ ڈفرینٹ طرح کی چیزیں کرنے لگتے ہیں ان ڈرگز تک پہنچنے کے لیے. چوری میں بھی آ جاتے ہیں، جوینائل ڈیلنکوینٹس بہت بڑھ جاتے ہیں. یہ صحیح ہے کہ بہت ساری ایجنسیز اس کے لیے کام کر رہی ہیں، میں تعریف کروں گی. پولیس بھی اس میں کافی یوگدان دے رہی ہے، اور بہت ساری ایسی ایجنسیز ہیں جو اویئرنیس اور ڈی ایڈکشن وغیرہ کا کام کر رہی ہیں. اگر ہم اپنے کالجز اور یونیورسٹیز میں دیکھیں بہت سارے ایسے بچے آتے ہیں جو ریہیبلیٹیٹڈ بھی ہوتے ہیں، تو ان سے ہمیں بہت سمپتھی سے بات کرنی پڑتی ہے، انہیں دھیان دینا پڑتا ہے تاکہ وہ اس بری لت میں دوبارہ نہ جائیں. تو میں یہی اپیل کروں گی سب سے کہ بچوں پر نظر رکھیں، انہیں پیار سے سمجھائیں اور ان کی انرجی کو اور اچھی پازیٹیو چیزوں میں چینلائز رکھیں. ملاوٹ تے پاک اور صاف شفاف غذا حاصل کرنو ہر ایک صارف کو قانونی حق ہے. کنزیومر پروٹیکشن ایکٹ 1986 صارفین کا ان حقوق نہ تحفظ دیا ہے. ایک رپورٹ نال آکاشوانی نیوز کا سربراہ طارق راتھر. جموں کشمیر میں متعلقہ محکمہ بازاروں میں صارفین کے لیے معیاری اشیاء کی دستیابی کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کر رہا ہے. اس تعلق سے جب ہم نے اسسٹنٹ کمشنر فوڈ سیفٹی کشمیر ہلال احمد میر کے ساتھ بات کی تو انہوں نے محکمے کی سرگرمیوں کا خاکہ یوں پیش کیا. جو ہمارے فوڈ سیفٹی آفیسرز ہیں وہ فیلڈ میں جاتے رہتے ہیں، وہاں سے وہ ایک تو سیمپلز کلیکٹ کرتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جو ہائیجین ہے وہاں پہ وہ کس قسم کی ہے. جو فوڈ بزنس آپریٹر ہے اس نے کہیں وہ ہائیجین تو کمپرومائز نہیں کی. ہائیجین اگر وہاں پر کمپرومائز کی گئی ہے جو کنسرن فوڈ بزنس آپریٹر ہے تو پہلے ہم اس کے خلاف ہم کارروائی کرتے ہیں کہ جو ہمارا صارف ہے اس تک سیف، اس تک ہولسم کھانا پہنچے. اس سال جو فائنانشل ایئر چل رہا ہے اس میں ہم نے 45 لاکھ کا جرمانہ عائد کیا ہے. جو ہمارا صارف ہے وہ یہ خود بھی دیکھے کہ جو لیبل ہے ڈیٹ آف مینوفیکچر ان کو دیکھنا ہے یا ڈیٹ آف ایکسپائری دیکھنا ہے، انگریڈینٹس دیکھنا ہے، بیچ نمبر دیکھنا ہے یا ایڈریس آف مینوفیکچرر دیکھنا ہے. تو ہمارے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ رابطہ قائم کریں. ہمارا ایک ٹول فری نمبر ہے 104. جو اسٹریٹ وینڈر ہے ہمیں ان کو کاروبار کرنے دینا ہے، مگر ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ وہاں کوئی سیفٹی کنسرن نہیں ہونا چاہیے. اور ہم اس چیز کو بھی انشور کرتے ہیں کہ جتنے بھی ہمارے اسٹریٹ فوڈ وینڈرز ہیں ایسا کوئی چیز نہیں بیچ رہے ہیں جسے خدا نخواستہ جو ہمارے صارف ہیں ان کو کسی قسم کا نقصان پہنچے. امید کی جا رہی ہے کہ محکمہ مؤثر اور شفاف طریقے پر اپنی سرگرمیوں کو جاری رکھتے ہوئے اشیاء خورونوش تک عام لوگوں کی رسائی کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کرتا رہے گا. طارق راتر، آکاشوانی نیوز، سری نگر. اس کے نال ہی گوجری خبراں کا جو بلٹن مک گیا. خبراں کو اگلو بلٹن 6:05 پر کشمیری میں نشر ہوئے گو. دیو اجازت، رب رکھو.